याद रखें, असल करिश्माती निज़ाम तशख़ीस से तिब 3 लेवल्स और उनके आगे 9 लेवल्स पर और आखिर में करिश्माती तिब्बी फार्माकोपिया पर मुश्तमिल है, जो कि अल्लाह ताला के फजलो करम से पूरी दुनिया की मालूम तिब्बी तारीख में मैंने दुनिया के सामने पेश किया है। और इस वक्त पूरी दुनिया में मैं और मेरे मुकर्रर करदा नुमाइंदे इन सब उलूम और फनून को सिखा रहे हैं। सोशल मीडिया पर दावा करने वाले बेशुमार लोग जालसाज हैं, उनसे मुहतात रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन अवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में जिल्दी अमराज के लिए, धद्दर के लिए और चंबल के लिए, चंबल जिसको सोराइसिस कहा जाता है, बहुत ही ख़तरनाक बीमारी है। ऐसे मरीज़ जो इस मर्ज़ में मुब्तला हो जाते हैं वो बाज़ औक़ात तो इस कदर ये शिद्दत अख्तियार कर जाती है कि वो ज़िंदा दरगोर हो जाते हैं। पूरा जिस्म, हमारे पास ऐसे भी मरीज़ आते हैं कि पूरा जिस्म जो है वो इसकी लपेट में आ जाता है। इसकी बेशुमार वजूहात हैं, लेकिन ये जो नुस्खा आज मैं आपकी खिदमत में बयान करने लगा हूँ, ये बैरूनी तौर पर इस्तेमाल करने के लिए है। इंशाअल्लाह ताला इसको अगर कोई बनाकर इस्तेमाल कर लेगा तो इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द, चंद दिनों में धद्दर और चंबल, बेशक पूरे जिस्म पे हो, उससे निजात हासिल हो जाएगी। लेकिन एक बात याद रखें कि यह नुस्खा आम बंदों के बनाने का नहीं, बल्कि आम तबीब और तिब के जो तालिब इल्म हैं या शायकीन हैं वो भी इसको नहीं बना सकेंगे। इसको सिर्फ वही तबीब बना सकेंगे जो माहिर फ़न हैं। और अगर कोई तबीब दूसरा बनाना चाहे तो वो ऐसा करे कि सबसे पहले एक दफ़ा अपने इलाके के किसी तजर्बाकार तबीब की मौजूदगी में, निगरानी में यह नुस्खा तैयार करे। ये ना हो कि वो अपने तौर पे इसको शुरू कर दे और नुस्खा ज़ाया हो जाए, फिर मुझे कहेंगे कि आपने नुस्खा गलत बयान किया। नुस्खा अल्लाह के फजलो करम से 100% दुरुस्त है, लेकिन अगर कोई बना ना सके तो फिर ये नुस्खा जल कर ज़ाया भी हो सकता है। इस नुस्खा में आपने सबसे पहले लेना है छिलका नारियल जो सख्त होता है। नारियल लें, कच्चा नारियल जो बस आम मिल जाता है, तो उसके दो, एक बैरूनी छिलका होता है जो नरम होता है, जिसमें रेशे से होते हैं, वो आपने नहीं लेना। जो सख्त लकड़ी की तरह हार्ड छिलका होता है जिसको तोड़ने के बाद नारियल निकलता है, वो छिलका आपने लेना है 1 किलो। उसके बाद आपने छिलका बादाम, ये भी बादाम का छिलका सख्त, ये भी आपने लेना है 1 किलो। उसके बाद आपने तुखम बनोला, बनोला जो है जिसके आम तुखम मिल जाते हैं पंसारी की दुकान से, ये आपने मुकम्मल तुखम लेना है, मगज़ बनोला नहीं लेना, तुखम बनोला लेना है। अच्छा साफ सुथरा ताज़ा, किरम खुर्दा जिसको कीड़ा लगा हुआ हो या बहुत पुराना आपने नहीं लेना, ताज़ा 1 साल 1.5 साल के अंदर का आप ले लें। उसके बाद आपने दाना गंदम, गंदम के दाने जो होते हैं वो आपने लेने हैं 1 किलो। नुशादर ठीकरी, ठीकरी नुशादर आपने 2 तोला लेनी है। अब ये करना है कि इन तमाम जो अद्वियात हैं, नारियल का छिलका, बादाम का छिलका, इनको सबसे पहले आपने कूटना है। इतना कूटना है कि ये छोटे छोटे टुकड़े बन जाएं। उसके बाद ये सारी अद्वियात जो हैं इन सबको मिक्स कर देना है। जब आप इसको मिक्स करें तो इसको अच्छी तरह इतना मिक्स कर दें कि तमाम अद्वियात जो हैं वो एक मलगूबा बन जाए। उसके बाद आपने ये करना है कि एक बड़ी हांडी लेनी है जिसमें ये तमाम चीज़ें आ जाए और हांडी का कम से कम तीसरा हिस्सा जो है वो खाली रहे। उसके बाद इसको आपने गिल हिकमत करके एक गड्ढे में पताल जंतर करना है। पताल जंतर करने के लिए अतिब्बा कामलीन जानते हैं कि वो हांडी जिसमें ये अद्वियात डाली जाएंगी उसके पेंदे में सुराख भी किए जाएंगे और उस पर फिर कोई जाली रखी जाएगी और उसके बाद ये अद्वियात उसमें डाली जाएंगी।
اس کے بعد پھر اس کو گل حکمت کیا جائے گا، اور خشک ہونے کے بعد ایک زمین میں 2 گڑھے جو ہیں وہ کھودے جائیں گے۔ ایک گڑھا پہلے بڑا کھودیں گے جس میں 15 کلو کم از کم اوپلے جو ہیں وہ آ سکے، اس کے بعد اس میں آگے پھر ایک گڑھا کھودا جائے گا، وہ نیچے گڑھا کھودا جائے گا، گڑھے کے اندر گڑھا، جہاں آپ نے اس پتال جنتر جب یہ ہوگا اور ان ادویات کا تیل نکلے گا تو وہ ہانڈی کے نیچے جو سوراخ ہیں ان سے وہ نیچے جا کر تیل جو ہے وہ کسی برتن جو بھی آپ وہاں رکھیں گے، بہتر ہوتا ہے کہ چینی کا برتن آپ کوئی بڑا پیالہ رکھ دیں، تو وہ تیل نکل کے اس میں چلا جائے گا۔ یہ پتال جنتر جو ہے جو بندہ نہیں کر سکتا وہ اس نسخہ کو ہاتھ بھی نہ لگائے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ ایک طبی ایسا تجربے کا کام ہے کہ اگر کوئی بندہ اس کو نہیں جانتا تو وہ نسخہ جلا بیٹھے گا۔ اب پتال جنتر کے دوران جتنی بھی حفاظتی تدابیر عمل میں لائی جاتی ہیں وہ اطباء کرام لائیں گے۔ اس کے بعد اس ہانڈی کو 15 کلو گھڑے میں آگ دینی ہے۔ پتال جنتر کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ نیچے ہانڈی رکھ کے اس کے اوپر جو ہے وہ اوپلے ایک ترتیب کے ساتھ اوپلے جو ہیں وہ گڑھے میں لگا دیے جاتے ہیں اور پھر اس کو آگ دی جاتی ہے۔ تقریباً یہ 24 سے 48 گھنٹے میں آگ جو ہے وہ ٹھنڈی ہو جائے گی۔ آرام کے ساتھ پہلے اوپلوں کی راکھ کو باہر نکال لیں، پھر آرام کے ساتھ ہانڈی کو نکال لیں، اور اس کے نیچے جو برتن ہوگا اس میں تیل جو ہے وہ ایک گاڑھا سیاہ رنگ کا تیل آپ کو ملے گا۔ یہ تیل آپ کی دوائی ہے، اس کو اچھی طرح کسی لوہے کی سوراخ وغیرہ سے یا لکڑی سے مکس کریں، اور اس کے بعد انگلی سے یا کسی چیز سے جہاں جہاں چنبل یا دھدر ہے ہلکا ہلکا سا آپ نے لگانا ہے۔ انشاءاللہ تعالی چند دن کے استعمال سے دھدر اور چنبل کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر دے گا، اور اللہ کے فضل و کرم سے مریض ایسے ہو جائے گا کہ جیسے اس کو یہ مسئلہ کبھی تھا ہی نہیں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں، یہ نسخہ بلا شک و شبہ ایک کرشماتی نسخہ ہے، طب کا مارکہ کا نسخہ ہے، لیکن بنائے گا کون؟ جو ماہر فن ہوگا۔ دوسرا کوئی بندہ اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا، کیونکہ یہ اس سے بنے گا ہی نہیں۔ یہ جو کشتہ جات یا پتال جنتر یا اس طرح کی کچھ دوسری تراکیب ہوتی ہیں طب یونانی کی، پرانی جو بزرگ اس کو ہزاروں سال سے استعمال کرتے آ رہے ہیں، یہ جب تک کسی ماہر فن سے سیکھی نہ جائیں اس وقت تک سمجھ میں نہیں آتی، اور اگر سیکھنے کے بغیر اس کو کیا جائے تو پھر عمومی طور پر نقصان ہوتا ہے۔ نقصان یہ ہوگا کہ ادویات جل جائیں گی، تیل صحیح طریقے سے نہیں نکلے گا، یا بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ جو نیچے تیل ہوتا ہے اس کو بھی آگ لگ جاتی ہے۔ تو اس لیے جب گڑھے کے نیچے پھر گڑھا کھودا جاتا ہے تو اس کو تھوڑا سا گہرا کھودنا ہے، اور اتنا کھودنا ہے کہ برتن نیچے چلا جائے تاکہ اوپر سے آگ وہ نچلے تیل کو نہ لگے۔ پتال جنتر میں عمومی طور پہ جو نا تجربہ کار لوگ ہوتے ہیں وہ اس وجہ سے نقصان کر بیٹھتے ہیں، یا تمام ادویات جل جاتی ہیں، تیل نہیں نکلتا۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ ان کو تجربہ نہیں ہوتا۔ جو میرا پیارا بھائی طبیب اس نسخہ کو استعمال کرے گا انشاءاللہ تعالی ہمیں دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔